अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आप देख रहे हैं असम्बली व्यूज और मैं हूं बाबर मुगल। नाज़रीन, इस वक्त हमारे दरमियान मारूफ कॉलमनगार और मुसन्फ़ा नूरीन नूरानी मौजूद हैं। 29 किताबों की मुसन्फ़ा है और इन किताबों का जो बुनियादी थीम है, आज इससे पूछने की कोशिश करेंगे कि वो क्या है, और इसके अलावा इनसे ये भी बात करेंगे कि आजकल किताब बिनी का जो रुझान है वो ख़त्म हो रहा है। इसकी क्या वजूहत है? आए इनसे करते हैं। अस्सलाम वालेकुम नूरीन। आपकी आवाज नहीं आ रही। जी, अभी आ रही है आपको मेरी आवाज? जी। अच्छा, ये फरमाएं कि आप माशाल्लाह आपने 29 किताबें लिखी हैं, और जानने की कोशिश करेंगे इन किताबों का जो मेन थीम, जो मकसद है, जो मैसेज है, वो क्या है। और इसके अलावा ये भी बताइएगा कि आजकल किताब बीनी का जो रुझान है वो खत्म हो रहा है, इसकी क्या वजह है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम सलाम। वो किताबें नेट पे आ गई हैं ना, किताबें जो मोबाइल पे आ गई हैं। लेकिन एक बात कहूँ कि जैसे कुरान पाक को पढ़ने का मजा आता है रेल पे रख के और सामने रख के, और इस तरह ही किताब का भी मजा नेट पे या उस पे तो मुझे नहीं समझ आता, क्योंकि तवज्जो कायम नहीं होती। हर जी चीज के में जो तवज्जो है ना, वो असल में तवज्जो ही सबसे बड़ा राज है। तो तवज्जो कायम जी नहीं होगी तो किताब बीनी का मजा लुत्फ कैसे आएगा जी। जो नेट पे है। अच्छा, तो मैं पूछना ही चाह रहा हूँ कि आपने 29 किताबें लिखी हैं, माशाल्लाह बड़ा काम किया है आपने। आज का इतना टाइम नहीं है किसी के पास, और आज ने माशाल्लाह दोनों गुम मसफियात में से टाइम निकाल कर आपने 29 किताबें लिखी हैं। तो इसका मेन जो मकसद है या थीम है या मैसेज है आवाम के लिए, लोगों के लिए, वो क्या है, ताकि वो लोग इस बात को समझ सकें। आप क्या लोगों को जी। कहना चाहती हैं अपनी किताबों के जरिए? अच्छा, बात यह है कि सब लोगों के लिए दिन जो है ना वो 24 घंटे का ही है। तो मैंने जी अपने दिन रात को अच्छा इस्तेमाल किया। बस मैं ये कहूंगी कि किताबें मैंने इस वजह से लिखी कि मेरे पास जो लोग काउंसलिंग के लिए आते थे, नफ्सियाती रूहानी मसाइल का शिकार लोग, दुखों से भरे हुए लोग, परेशानियों में फंसे हुए लोग, तो उनको जब मैं सुनती थी तो मुझे ये ख्याल आता था कि आइंदा 20-25 साल के बाद हालात बहुत खराब होने वाले हैं। तो वो फिर जो जी चीजें मैं उनसे सीखती थी, सुनती थी, समझती थी, वो मैं रात को जिस वक्त बिल्कुल तन्हाई का और फजर के नजदीक का तहज्जुद का वक्त है, उस वक्त मैं तकरीबन घंटा आधा घंटा रोजाना लिखती थी। तो वो मेरी आदत बनती गई कि जो कुछ मैंने कल अपने माशरे से लिया, माशरे के अफराद के दुख सुनकर जो कुछ मैंने अपने जहन में सोचा, बिठाया, इदराक किया, उसको मैंने अगले दिन सफ़े करतास पे मुंतकिल कर दिया। तो वो करते करते इतने अरसे में ये 29, और यकीन करें कि 29 किताबें बन गई। और जब मैंने एक दिन हिसाब किया, गिना, तो उस दिन 29 ही साल हुए थे मेरी प्रैक्टिस को। अच्छा तो यूं फिर ये किताबें बनती चली गई। अच्छा। तो अच्छा, किस किताब को शोहरत मिली, या वो किताब आपकी शोहरत की? आप फिर सवाल अपना दोहराएं प्लीज। मैं आज कह रहा हूँ कि वो कौन सी ऐसी किताब है आपकी शोहरत मिली, या वो कौन सी हाँ। किताब है? हाँ, जैसे एक माँ फैसला नहीं कर सकती कि मेरा कौन सा बच्चा मुझे ज्यादा अच्छा लगता है, तो एक राइटर भी ये फैसला नहीं कर सकता कि उसकी कौन सी किताब उसको अच्छी लगती है या लोगों को अच्छी लगती है। बस, लेकिन जैसे जैसे मैं चीजें सुनती थी वो चीजें मैं लिखती थी।
تو اب میں خامد خدائی خزانہ کی تعریف کروں، اگر ماں میری سہیلی کی تعریف کروں، یا میں ربات کی تعریف کروں، یا فالتو کاغذ کی تعریف کروں، یا سچائیاں کی کروں، یا خاتم الانبیاء کی کروں، مجھے اپنی ساری کتابیں اچھی لگتی ہیں۔ ایک دعا میں کرتی تھی اپنی جو بکس میں جب میں لکھ رہی ہوتی تھی نا، تو میں کہتی تھی کہ یا اللہ، یہ دعا پہ میرا ایمان دیا، اور میری یہ دعا ہوتی تھی جب میں لکھنے لگتی تھی، تو میں کہتی تھی کہ یا اللہ، جو بھی یہ کتابیں پڑھے، یا اللہ جون سا صفحہ پڑھے، جہاں سے پڑھے، جس مسئلے کے لیے پڑھے، یا اللہ اس کو اس کا مسئلہ سلجھا دینا، اس کو کسی پیر فقیر کے پاس اس طرح جانے کی ضرورت نہ پڑے، کیونکہ میں نے ایسے حالات سنے ہیں دوران کاؤنسلنگ کہ دل غم میں ڈوب جاتا تھا۔ اور جو ہمارا معاشرہ ہے، جو آج تعلیم سے دوری ہو چکی ہے، مین چیز یہ ہے کہ پہلے تو یہ کہ توجہ ماں کے اوپر ہی توجہ نہیں دی گئی، جب ماں پہ نہیں تو ماں بچوں پہ کیا دے گی؟ تو ہمارا معاشرہ اس وقت سخت تکلیف میں ہے، سخت، یعنی کہ انسانوں کے ایک جیسے بچوں کے لیے ابھی تک ہمارے حکمرانوں سے یہ میرا پیغام بھی ہے کہ یہ طے نہیں ہو رہا، مولویوں سے طے نہیں ہو رہا کہ نظام تعلیم کیا ہو۔ نظام تعلیم نہیں طے ہو رہا کہ ایک جیسے انسانوں کے ایک جیسے بچوں کے لیے بھائی ایک جیسا نظام تعلیم کر دو بس۔ جی جی، اچھا یہ بتائیں کہ آج کل ٹیکنالوجی کا دور ہے نورین، اور اس ٹیکنالوجی کے دور میں جتنا ہم یافتہ ہو رہے ہیں، جتنا ہم ترقی کر رہے ہیں، اتنا ہی ہمارے بچوں میں، ہماری نسل میں جو پڑھائی کا ریشو ہے وہ کم ہوتا جا رہا ہے، کتاب بینی کم ہوتی جا رہی ہے۔ یہ سمجھ سے بات ہے، آپ کیا میسج کنوے کریں گی تاکہ وہ ان کا لگاؤ آ جائے، نہ کہ ٹیکنالوجی فالتو کاغذ کی دوڑ میں لگ گیا پورا معاشرہ، فالتو کاغذ کی دوڑ میں ایک خوف میں مبتلا ہو گیا کہ پتہ نہیں کل کیا ہوگا۔ بھائی پہلے سوچو کہ آج کیا کرنا ہے تو کل بہتر ہوتا جائے گا۔ بات یہ ہے کہ تعلیم سے دوری مادی ترقی کے ساتھ روحانی ترقی بہت ضروری ہے، یہ وجہ ہے تعلیم سے دوری کی۔ فالتو کاغذ سے کیا مراد آپ کی؟ آپ نے فالتو بات کی ہے۔ جی آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ نورین میری آواز آ رہی ہے آپ کو؟ نورین میری آواز آپ کو آ رہی ہے؟ میری آواز آپ کو آ رہی ہے؟ جی ناظرین، میرے خیال میں نورین صاحبہ کو آواز نہیں پہنچ پا رہی ہماری، اور لا مالا ٹیکنالوجی کا دور ہے اور فنی خرابی بھی ہو سکتی ہے۔ بہرحال بہت خوبصورت باتیں کر رہی تھیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ آج کا ٹیکنالوجی کا دور ہے، اور کتاب جو ختم ہو رہا ہے اس کو ختم نہیں ہونا چاہیے، بلکہ اس کو پروان چڑھنا چاہیے۔ تو اسی سے نوجوانوں کی، ہماری جو نوجوان نسل ہے، ان کی صلاحیتوں کو جلا ملتی ہے، لہذا کتاب پڑھنے کا شوق پیدا کریں، اسی سے ہماری آئندہ نسل کی بقا۔ اجازت چاہتے ہیں، اللہ حافظ۔